अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। मौलाना फजल रहमान साहब को हीरो बनाने का सिलसिला जारी है और एक के बाद एक बयानात उनकी तरफ से आ रहे हैं, दूसरी तरफ से भी बयानात आ रहे हैं और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट मौलाना फजल रहमान साहब को दिखाना चाहती है कि जैसे वो बहुत एंटी एस्टेब्लिशमेंट हैं और वो अवाम के बड़े हक़ में हैं और वो फ़ौजी मुदाखलत के ख़िलाफ़ हैं, ताकि उन्हें मकबूलियत मिल जाए। फजल रहमान साहब को हो सकता है गिरफ़्तार भी किया जाए, कुछ मुकदमात करके ड्रामा किया जाए और इस ड्रामे की उनको बहुत बड़ी पॉलिटिकल एक जो है वो माइलेज मिलेगी, ऐसा लगता है खैबर पख्तूनख्वा में, क्योंकि लोग इस वक्त पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से अपने आप को दूर रखे हुए हैं और उनको बड़े गिले और शिकवे हैं, बल्कि नफ़रत करते हैं। और ये नफ़रत पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की अपनी फैलाई हुई है और उस नफ़रत का मौलाना फजल रहमान साहब को फ़ायदा उठाना है और एस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी से उठाना है। और ये ऐसे ही है। फजल रहमान साहब का जो मौक़िफ़ है वो ठीक है, मौक़िफ़ की हमायत ज़रूर की जाएगी और सबको करनी चाहिए कि उनका मौक़िफ़ ये वाला ठीक है। लेकिन फजल रहमान साहब का जो किरदार है वो हमेशा से मशकूक रहा है। फजल रहमान साहब ने अपने किरदार को जिस तरीके से हमेशा वो यू टर्न लेते हैं उससे मशकूक खुद बना दिया है। फजल रहमान साहब माजी में खुद ही एतराफ़ करते रहे कि मैंने जर्नैलों के कहने पर काम किया, मैंने जर्नैलों के कहने पर हुकूमत गिराई, मैंने जर्नैलों के कहने पर हुकूमत बनाई और वो सारी चीज़ों के अंदर शामिल थे जो गंद पाकिस्तान के साथ मारा गया। एक दफ़ा नहीं कई मरतबा मारा गया और हमेशा फजल रहमान साहब एस्टेब्लिशमेंट की बी टीम के तौर पे काम करते रहे, अक्सर एस्टेब्लिशमेंट की ए टीम के तौर पे भी काम करते रहे और एस्टेब्लिशमेंट मौलाना फजल रहमान स्टेटस को ये सारा कुछ एक ही है। लेकिन फ़िलहाल हीरोगिरी का एक सिलसिला जारी है। मौलाना फजल रहमान साहब को मार्केट में लॉन्च किया गया है एंटी एस्टेब्लिशमेंट इनकलाबी हीरो बनाकर। लोग इस पे बिलीव नहीं करते। मैंने सर्वे करवाया था तो 90% लगभग लोग ये कह रहे हैं कि फजल रहमान साहब बिल्कुल इनकलाबी आदमी नहीं है और ये सारी जालसाजी है। अब फजल रहमान साहब ने एक और स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा जी कि मैं इनकी खोपड़ियों के अंदर इनके मगज़ को जानता हूँ। हाँ जी, आपने उनके साथ टाइम गुजारा हुआ है तो आप नहीं जानेंगे तो कौन जानेगा। ये जालसाज है। हमें इतना मालूम हो गया है कि असल रुकावट कहाँ पे है, इसीलिए निशाने पर वही लोग हैं। यानी ये एस्टेब्लिशमेंट का कह रहे हैं कि जनाब रुकावट यहाँ पे है फौज में, तो हम निशाने पे भी हमने उनको रखा हुआ है। दीन इस्लाम और तालीमात पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होने देंगे। अच्छा, ये फटाफट मौलवी जो है ना, ये इस्लाम को बीच में ले आते हैं। जब भी कभी मौलवी का मामला आता है ना, मौलवी फटाफट इस्लाम को बीच में डालता है। फौज का मामला आएगा ना, वो फौरन गद्दारी का फतवा देंगे। यानी जैसे ही आप मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट फौजी जर्नैल के खिलाफ आप कोई बात करेंगे तो आप फौरी तौर पे गद्दार करार दे दिया जाएगा आपको। फौजी के साथ आपकी लड़ाई हो गई तो वो कहेगा जी आप गद्दार हैं। किसी फौजी के साथ आपका जाती मामला भी हो जाएगा ना, लड़ाई झगड़ा हो जाएगा, वो कहेगा गद्दार है। रिटायर फौजी के साथ भी हो जाएगा ना, वो कहेगा तुम तो ही गद्दार। तो फौजी के पास जो सबसे बड़ा हथियार होता है वो कहता है गद्दार है। सियासतदान जो है उसके साथ आपकी लड़ाई हो जाएगी, वो कहेगा तुम करप्ट हो, तुम करप्ट हो। और इसी तरह मौलवी के साथ आपकी लड़ाई हो जाएगी, वो कहेगा तुम इस्लाम के दुश्मन हो और तुम दीन के खिलाफ साजिश कर रहे हो। तो एक्चुअली इन सारे लोगों को पता है कि ये सारा कुछ जो खुद करते हैं ना वो दूसरे पे डाल देते हैं। ये साइकी है ना, ह्यूमन साइकी है। बहरहाल मौलाना साहब इस्लाम को बीच में ले आए। उन्होंने कहा हम जिंदा हों और हमारे सामने कुरानी उलूम को दफन किया जाए। कौन कर रहा भाई दफन कुरानी उलूम को? थोड़ा अरसा पहले तो आप कह रहे थे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हाफ़िज़े कुरान है और आप उनकी तारीफें कर रहे थे। अब आप कह रहे हैं जी कुरानी उलूम को दफन कर रहे हैं, तो ये आप कैसे कह सकते हैं? दीनी मदारस को अवामी धारे में लाना चाहते हैं, बड़ी तनकीद वगैरह उन्होंने की। देखिए फजल रहमान साहब ने कई मरतबा ना, अब बिल्कुल उनके भाई ने एक दावा भी कर दिया। उनके भाई ने कहा जी कि जुर्रत है तो मौलाना फजल रहमान साहब पे पर्चा दो ना पर्चा देकर दिखाओ ना पर्चा। देखिए जो फजल रहमान ने स्टेटमेंट दिया ना, इसका आधे से आधा स्टेटमेंट अगर इमरान खान, बुशरा बीबी, अलीमा खानम या कोई और दे देता या कोई ईमान मजारी जैसी पाकिस्तान की बेटी दे देती या मारंग बलोच जैसी बलोचों की, पाकिस्तानियों की एक काबिल फ़ख्र बेटी इस तरह का कोई स्टेटमेंट दे देती, या यास्मीन राशिद साहिबा जो इस वक्त एक माँ की तरह दिखाई देती है पाकिस्तानियों को, या वो ऐसा कोई स्टेटमेंट दे देती, तो अब तक पर्चों पे पर्चे और गिरफ्तारियों पे गिरफ्तारियां हो जाती। लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब के खिलाफ ये नहीं किया जा रहा। लेकिन डिमांड उनकी पार्टी की तरफ से आ रही है कि यार बात बन नहीं रही। हमने काफ़ी जोर लगाया है एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियां बनाने का, लोग यकीन नहीं कर रहे, लिहाजा आप गिरफ्तारी करें, आप पर्चा दें। तो अब उनका भाई जो है वो चीख चीख के कह रहा है कि जरूरत है तो मौलाना फजल रहमान पे पर्चा दो ना पर्चा, देते क्यों नहीं है पर्चा दो। और उनका बेटा भी अलग से सख्त तकारीर कर रहा है, उनका भाई भी अलग से सख्त तकारीर कर रहा है। और बल्कि उनके भाई ने कहा वहां पे सेनेट में खड़े होकर के कबायली लश्कर बनाने का क्यों कह रहे हो, क्या वजह है कबायली लश्कर बनाने का कहते हो? इतनी बड़ी फौज है, इतनी बड़ी पुलिस है, एफसी है, रेंजर्स है, सब है। ये बात बल्कि महमूद खान अचकज़ई ने भी की है। ये सब लोग ये बात कर रहे हैं कि कबायली लश्कर क्यों बनाए। अचकज़ई साहब ने तो हवाला दिया मीटिंग का कि जहां पे आला सतही मीटिंग में कहा गया कबायलियों को, लोगों को कि जनाब आप बनाए जरगे, आप बनाए वो लश्कर बनाए, आप लश्कर बनाए, हथियार आप उठाएं, हम आपके साथ हैं।
اب یہ جو لشکر بنانے کی بات کی جا رہی ہے، اتنی بڑی فوج ہے پاکستان کے پاس، اتنی بڑی تعداد میں پولیس ہے، ایف سی ہے، لیویز ہیں، رینجرز ہیں، اتنی ساری فورسز ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں، سب کچھ ہے، اس کے باوجود آپ کو لشکر بنانے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ دیکھیں، لشکر بنانے کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ لشکر میں عام لوگ ہوتے ہیں، تو جب لشکر بن جائے گا تو عام لوگوں کی سپورٹ آپریشن کے حق میں آ جائے گی، اور جب لشکر بن جائے گا تو عام لوگوں کی طرف سے جو ہیومن انٹیلیجنس ہے وہ ملنا شروع ہو جائے گی، اس سے پہلے وہ ملتی نہیں ہے۔ اب اس وقت سیکورٹی فورسز کا سب سے بڑا ایشو بلوچستان میں اور قبائلی علاقوں میں یہ ہے کہ ہیومن انٹیلیجنس جو ماضی میں ان کو بہت ملتی تھی، معلومات ملتی تھی، خفیہ معلومات ملتی تھیں، انٹیلیجنس گیدرنگ ہوتی تھی، وہ اب نہیں ہوتی، لوگ کوآپریٹ نہیں کرتے، مقامی لوگ جو ہے وہ سیکورٹی فورسز کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہے، کیونکہ وہ آپریشن کے سخت خلاف ہیں، وہ آپریشن ہونے نہیں دینا چاہتے، اور آپریشن نہ ہونے دینے کی وجہ یہ ہے کہ اس سے پہلے جتنے آپریشن ہوئے ان میں جتنے وعدے کیے گئے وہ سارے وعدے توڑ دیے گئے، لوگوں کو ان کے گھروں سے نکالا گیا، واپس لا کر بسایا نہیں گیا، لوگوں کے گھر توڑ دیے گئے، کاروبار تباہ کر دیے گئے، واپس ان کی مدد نہیں کی گئی، لوگوں کے ساتھ جتنے بھی وعدے کیے وہ پورے نہیں کیے، بلکہ جو لوگ لشکر بنا رہے تھے وہ لوگ ٹارگٹ کلنگ میں بعد میں مارے گئے، لہذا اب لوگ آپریشن کے خلاف ہو چکے ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے اوپر تنقید کرنے میں سب سے آگے جو اس وقت کمر بستہ ایک مجاہد وہ طاہر اشرفی ہے، یہ پریس کانفرنس کے محاذ کے اوپر کمر بستہ مجاہد ہے، اور جو آگے والی صفحے ہیں ان کے اندر یہ اس وقت جنگ لڑ رہے ہیں، جہاد کر رہے ہیں طاہر اشرفی صاحب، اور ہر جگہ پریس کلب میں جاتے ہیں، ہر جگہ پہ پریس کانفرنس کرتے ہیں، ہر جگہ پہ کانفرنس کرتے ہیں، ہر جگہ پہ وہ فیلڈ مارشل کی تعریفیں دن رات ایک کیا ہوا انہوں نے، وہ تعریفوں پہ تعریفیں کر رہے ہیں، اور شہداء کے لیے وہ روتے بھی ہیں، بلکتے بھی ہیں، بہت پریشان ہوتے ہیں۔ طاہر اشرفی یہ ایکچولی کیوں کر رہے ہیں؟ طاہر اشرفی کو کئی مرتبہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اور ان کی پارٹی نے شرمندہ کیا ماضی میں۔ یہ ایک دن بیٹھے ہوئے تھے، ان کو اٹھا بھی دیا، اٹھو بھائی نکل ادھر سے، تو طاہر اشرفی صاحب بیٹھے تھے بڑے چوڑے ہو کے پریس کانفرنس کرنے کے لیے، تو فضل الرحمان صاحب آئے تو ان کو اٹھا کے کھڑا کر دیا، ان کو وہاں نکال دیا سائڈ پہ، تو بیچارے وہاں سے نکلے بڑی شرمندگی کے ساتھ، وہ بھی شرمندگی ہے۔ پھر طاہر اشرفی نے کئی دفعہ کہا جی میں علماء کا جو ہے وہ نمائندہ ہوں، اور میں جناب اتنے سارے علماء کا میں ان کی آواز ہوں، اور سارے علماء میرے ساتھ ہیں، لاکھوں علماء کی تعداد بتا دیتے ہیں وہ پھر علماء اکرام نے، فضل الرحمان نے، ان ساروں نے کہا جی یہ کدھر سے آ گیا، یہ تو جتنے بندے کہہ رہا ہے، جتنے لاکھ کہہ رہا ہے اتنے بندے نہیں اکٹھے کر سکتا۔ تو طاہر اشرفی صاحب کی بڑی بےعزتی کی انہوں نے کئی دفعہ، جو جمعیت علماء اسلام والے مولوی ہیں انہوں نے بہت بےعزتی کی طاہر اشرفی کی۔ اب وہ طاہر اشرفی کے پاس موقع آ گیا بدلہ لینے کا، خود تو وہ لڑ نہیں سکتا فضل الرحمان سے، کبھی بھی مقابلہ نہیں کر سکتا، تو طاہر اشرفی کو موقع یہ مل گیا کہ جناب اب کیونکہ تھوڑا سا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی ہو گئی فضل الرحمان کی، چاہے جال سازی ہے جو بھی ہے، یا مل ملا کے لڑ رہے ہیں، یا نورا کشتی ہے، جو بھی ہے، یہ لڑائی ہو گئی ہے، تو اس کا ہم فائدہ اٹھا کے میں فوج کے ساتھ مل کے اس سے بدلہ لیتا ہوں، تو طاہر اشرفی صاحب بدلہ لے رہے ہیں۔ دیکھیں شہداء کا کوئی ان کے دل میں درد یا دکھ نہیں جاگ رہا، اگر طاہر اشرفی کے دل میں شہداء کا دکھ جاگ رہا ہوتا تو شہداء کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں، یونیفارم والے شہداء تھے، وہ بھی پاکستان کے بیٹے تھے، ان کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں پہاڑوں میں بھی اور وہاں پہ سڑکوں پہ بھی، جا کے ان کی لاشوں پہ بیٹھ کے نوحہ خوانی کرے، وہاں پہ جا کے روئے، وہاں پہ جا کے کہے کہ جناب یہ لاشیں میرے شہداء کی ہیں، جا کر ان کے ماتم کرے نا، وہاں پہ جا کے روئے، وہاں پہ جا کر کہے۔ کسی اور شہر میں، کراچی میں، اسلام آباد میں، لاہور میں بیٹھ کے پریس کانفرنس میں رونے سے بہتر ہے کہ طاہر اشرفی نے اگر رونا ہے تو وہ کوئٹہ میں اس سڑک پہ چلا جائے جہاں پہ اس وقت 30 سے زائد شہداء کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں اور لوائقین بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا۔ وہ ایک بہن ہے، اس نے بتایا کہ اس کے بھائی کے لیے ایمبولینس بھی نہیں دی، یہ باقاعدہ سٹیٹمنٹ ہے میرے پاس، وہ بہن بتا رہی ہے کہ میرے بھائی کے لیے ایمبولینس بھی نہیں دی، اور ہم ایمبولینس مانگ رہے تھے، سرکار نے ہمیں ایمبولینس بھی نہیں دی اور منع کر دیا، یعنی اگر تم ہمیں لاشیں نہیں دو گے تصویریں بنانے کے لیے، ویڈیوز بنانے کے لیے، تو ہم تمہاری لاشوں کے لیے ایمبولینس بھی نہیں دیں گے۔ اور اس بہن نے جو بات کی وہ بڑی تکلیف دہ ہے، بہت زیادہ تکلیف دہ ہے۔ اس نے بتایا کہ ہم نے شادی والا جوڑا بیچا ہے، جو مہنگے کپڑے تھے وہ کپڑے بیچے، اور وہ کپڑے بیچنے کے بعد ہم نے گاڑی لی ہے، 15,000 روپے میں ہم نے وہ کپڑے بیچے، اور 15,000 روپے میں کپڑے بیچنے کے بعد ہم نے وہ گاڑی لی ہے کرائے پہ، اور اس کے اوپر ہم اپنے بھائی کی لاش کو لے کر گئے۔ یہ شہداء کے ساتھ کیا جا رہا ہے، یہ توہین نہیں ہے شہداء کی، اس پہ طاہر اشرفی ایک لفظ نہیں بولے گا، یہ صرف فضل الرحمان سے اپنا سکور سیٹل کر رہے ہیں اور کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ شادی کا جوڑا دے کر 15,000 روپے حاصل کیا اور بھائی کی میت لانے والی گاڑی کا کرایہ ادا کیا، یہ بہن کے الفاظ ہیں۔ تو یہاں پہ کیوں نہیں روتا طاہر اشرفی؟ شہداء کی لاشوں کو، میتوں کو پہاڑوں میں پڑے رہنے دینا 3 دن تک،
ये शोहदा की तौहीन नहीं है? डीजी आईएसपीआर ने और पुलिस ने यह दावा किया और बलूचिस्तान की हुकूमत ने भी दावा किया, एक दिन पहले वो दावा करते हैं कि जनाब हमने क्लियरेंस ऑपरेशन कर दिया है, और एक दिन के बाद दहशतगर्द बुलाते हैं कि जनाब आ जाएं और आके अपनी लाशें उठाकर ले जाएं, और लोग जाते हैं दहशतगर्दों के साए में, वहां पे उनकी तलाशी ली जाती है, वो फिर वहां से अपनी लाशें उठा के वापस आते हैं, जबकि क्लियरेंस ऑपरेशन एक दिन पहले हो चुका है। भाई क्लियरेंस ऑपरेशन का मतलब ये हमने पहाड़ी इलाका सारा क्लियर कर दिया है, दहशतगर्द या तो मारे गए हैं या भाग गए हैं, वहां पे अब सारा कंट्रोल सिक्योरिटी फोर्सेस का है। दावा ये किया था डीजी आईएसपीआर ने और बलूचिस्तान की गवर्नमेंट ने, लेकिन उसके एक दिन के बाद दहशतगर्द कहते हैं भाई हम यहीं पे आपकी लाशें पड़ी हुई हैं, आगे उठाकर ले जाओ, और खबरदार कोई जवान आदमी आया या हथियार लेकर आया तो फिर वहां पे बुजुर्ग लोग सफेद दाढ़ियों वाले जाते हैं और जाके लाशें उठाते हैं। बलूचिस्तान का जो वजीर दाखिला है जिया लांगू, उसको एक इंटरव्यू किया, एक जर्नलिस्ट है हमारे बड़े अच्छे, उन्होंने इंटरव्यू किया और उन्होंने कुछ सवालात किए, तो आप उसका मौक़िफ़ देखें, आपको हैरत होगी। उसने कहा जी दहशतगर्दों ने क्योंकि हमसे राब्ता नहीं किया इसलिए हम लाशें उठाने नहीं गए, उन्होंने कबाइल से राब्ता किया इसलिए कबाइल लाशें उठाने गए, डूब के मर जाओ। कि दहशतगर्द कबाइल को कह रहे हैं कि आके लाशें उठा लो, हालांकि आप एक दिन पहले कह चुके हैं कि क्लियरेंस ऑपरेशन हो चुका है, सारा इलाका क्लियर है, हमने क्लियर कर दिया, हमने तो मगवी भी बाजियाब करवा लिए हैं, और लाशें एक दिन के बाद आई हैं। और वो भी वो अपने मुंह से कह रहा है कि क्योंकि दहशतगर्दों ने खुद राब्ता हमसे नहीं किया, हमें अगर दहशतगर्द अर्जी भेज देते या रिक्वेस्ट कर लेते कि आगे लाशें उठा ले तो हम जाके उठा लेते, उन्होंने हमें नहीं कहा, उन्होंने कहा कबाइलियों को, तो कबाइली गए और जाके उन्होंने लाशें उठा ली। ये है इस वक्त बलूचिस्तान की सरकार जिसको मुसल्लत किया एस्टेब्लिशमेंट ने बलूचिस्तान के अवाम के ऊपर। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में भी मुज़ाहमत जारी है, वहां पे इलेक्शन के लिए पीपल्स पार्टी पूरी कोशिश कर रही है। पीपल्स पार्टी को लगता है कि वो वहां पे हुकूमत बना लेंगे। बिलावल बड़ी चालाकी के साथ अपने आप को अपोजिशन बनाने की कोशिश कर रहा है। बिलावल ने मुतालबा किया कि जनाब कश्मीर बंद है पूरा, तो कश्मीर को खोला जाए। ये किससे मुतालबा किया? भाई हुकूमत तो तुम लोगों की है वहां पे। फैसल राठौड़ किसका वजीर आजम है? पीपल्स पार्टी किसकी सियासी जमात है? पीपल्स पार्टी की हुकूमत है आजाद कश्मीर में, उसी ने कलअदम करार दिया, उसी ने सरों के ऊपर इनाम रखा, उसी ने सिक्योरिटी फोर्सेस को बुलाया, उसी ने रास्ते बंद किए, उसी ने खुराक बंद करवाई, उसी ने गोलियां चलवाई, उसी ने बंदे मरवाए, उन्होंने ये आईजी लगाया हुआ है और आईजी हर जगह पे दंदनाता फिर। ये सारा कुछ पीपल्स पार्टी ने किया और बिलावल वहां जाके अपोजिशन बन गया कि जनाब आलमी सतह पे सालसी करवाने वाले यहां पे भी नजर करें। क्यों भाई? आजाद कश्मीर एक अलग इलाका है, उसकी एक अलग टेरिटरी, उसका अपना एक अलग आइन सिस्टम, सुप्रीम कोर्ट, सब कुछ उसका अपना एक अलग है, और आपकी वहां पे हुकूमत है। अमन देना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वहां पे आपने बुलाई इतनी सारी सिक्योरिटी फोर्सेस, आप जवाब दें आपने क्यों बुलाई? ये ऑपरेशंस आपने और आपकी सरकार ने करवाए, आप जवाब दें आपने क्यों करवाए? यानी ये वहां बैठ के टिल्ले मुंह के साथ अपोजिशन बन जाएंगे और हम सारे यकीन कर लेंगे कश्मीरी बेवकूफ हैं, वो रोटी को चोची कहते हैं, उन्हें पता नहीं चलता कि ये खुद हुकूमत में है। बिलावल की हुकूमत है और बिलावल मुतालबा किससे कर रहा है? फील्ड मार्शल से, शहबाज शरीफ से मुतालबा कर रहा है। और भाई तुम्हारी यहां पे हुकूमत है, तुम एक नोटिफिकेशन जारी करो, ये कलअदम का स्टेटस खत्म करो ना उनका, एक नोटिफिकेशन दूसरा जारी करो, इनके ऊपर जाली मुकदमे खत्म करो, एक और नोटिफिकेशन जारी करो, ये जाली सीटें जो है इनको भी खत्म करो, ये जो जालसाजी जिसके ऊपर वो कहते हैं जी हमारा मैंडेट कब्जा कर लेते हैं, वो भी नोटिफिकेशन जारी करो, एक और नोटिफिकेशन जारी करो, फौरी तौर पर सिक्योरिटी फोर्सेज को वापस भेजो, एक और नोटिफिकेशन जारी करो, इनके जायज मुतालबा तस्लीम करो, बात खत्म हो जाती है। भाई हुकूमत में बैठ के किससे डिमांड कर रहा है? ये बिलावल की चालाकी है। वो हुकूमत में भी बैठता है और अपोजिशन भी बनता है। इसी तरह वो वफाकी हुकूमत में हर तरह की सपोर्ट देगा, बजट भी पास करवाएगा, एस्टेब्लिशमेंट के हाथ भी मजबूत करेगा। वो बड़े जरदारी ने कहा भी था, तो बिलावल जरदारी ने यही सारे काम किए हैं, लेकिन बड़ी चालाकी के साथ ये अपोजिशन बनने का ड्रामा भी करते हैं कि हमारी सियासत जिंदा रहे। लेकिन कश्मीरी बड़े तेज हैं। सरदार तनवीर इलियास ये ज्यादा हल्कों से इलेक्शन लड़ रहे हैं, ये अपने हल्के में गए तो अवामी मुजामत का उनको सामना करना पड़ा और पॉलिटिकल एक्टिविटी जिस तरह वो करना चाहते वो नहीं कर पाए। लोगों ने कंपेन को रोका, उसमें रुकावटें डाली। ये नाजरीन सूरत-ए-हाल है आजाद कश्मीर में। लोग वहां पे डटे हुए हैं और अभी वो इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें कहा गया था कि आप हमें 5-6 दिन का टाइम दे दें, तो अब उन्होंने 22 तारीख तक का टाइम दिया हुआ है। 22 तारीख को अगर लॉन्ग मार्च शुरू होगा तो आजाद कश्मीर की सूरत-ए-हाल दोबारा खराब हो जाएगी। और फिर 27 तारीख को जो इलेक्शन का एक ख्वाब देखा है और बिलावल को वहां पे हुकूमत बनाकर देनी है, बिलावल ने अपना वजीर आजम लेकर आना है आजाद कश्मीर में। बिलावल ने कहां से लेकर आना है? वैसे तो वहां पे जो वजीर आजम आएगा वो एस्टेब्लिशमेंट का ही बंदा आएगा। एस्टेब्लिशमेंट सीटें इस तरीके से बांटेगी कि कुछ दे देगी
بلاول کو دے دے گی, کچھ کسی اور جگہ پہ دے دے گی, کچھ آئی پی پی کو دے دے گی, کچھ ادھر پی ایم ایل این کو دے دے گی. وہ اس طرح کا متنجن بنائیں گے کہ پھر وہ اپنا بندہ دیں گے کہ جناب آپ یہ والا بندہ اگر وزیر اعظم بنا لیتے ہیں تو ہم آپ کو یہ والے ووٹ دلوا دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. تو بندہ جو وہاں پہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنا لے کر آنا ہے, اگر وہ الیکشن کروانے میں کامیاب ہو گئے تو. اور اگر الیکشن کا پوری طرح سے بائیکاٹ کر دیا آزاد کشمیر کے عوام نے کہ نو رائٹس نو ووٹ, نو جسٹس نو ووٹ, آپ انصاف نہیں دے سکتے, ہمارے حقوق نہیں دے سکتے, تو ہم ووٹ نہیں دے سکتے. اگر آزاد کشمیر نے یہ رویہ اپنا لیا تو اور بڑی مصیبت بنے گی. جاوید ہاشمی صاحب کی ایک ویڈیو میں دیکھ رہا تھا. اب اس ویڈیو کی میں تصدیق اس لیے نہیں کر سکتا کہ میں نے صرف ان کے اکاؤنٹ کے اوپر یہ ویڈیو دیکھی, اور 1 گھنٹہ پہلے جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس سے 1 گھنٹہ پہلے انہوں نے یہ ویڈیو پوسٹ کی. اس میں بتاتے ہیں جی ہمارے علاقے کی بجلی کاٹ دی گئی ہے, بہت سارے گھروں کے میٹر اتار دیے گئے ہیں, 30-40 کے قریب جو ہے وہ ڈبل کیبن ڈالے آ گئے ہیں, رینجرز ہے اور پولیس ہے, اور یہ مجھے گرفتار کرنا چاہتے ہیں. تو میں گرفتاری دینے کے لیے تیار ہوں, میں نے اپنا سامان تیار کر لیا, مجھے کسی قسم کی دقت نہیں ہے. دوائیاں میری ختم ہو گئی ہیں, میں دوائیاں دوبارہ منگوا لوں گا, ابھی میرے پاس نہیں ہے, لیکن میں گرفتاری دینے کے لیے تیار ہوں, میں ڈٹ کے سامنا کروں گا. یہ جاوید ہاشمی صاحب نے اپنے آپ کو گرفتاری کے لیے پیش کیا ہے. ناظرین ایک اور چیز آپ کو میں دکھاتا ہوں. یہ خاتون ہے, خیبر پختونخوا کی خاتون ہے, ماضی میں یہ ایم این اے بھی رہی ہیں. یہ جو خاتون ہے نا, اس نے عمران خان پہ بڑا گند اچھالا تھا, بڑا کیچڑ اچھالا تھا. اس وقت نا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی بڑی خوش تھی. اب اس عورت نے فضل الرحمان صاحب پہ کیچڑ اچھال دیا ہے, اور اب فضل الرحمان صاحب کے مخالفین بڑے خوش ہیں. تو میں نا فضل الرحمان صاحب کو, ان کی پارٹی کو, عمران خان صاحب کو, ان کی پارٹی کو اور باقی ساری پارٹیوں کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایسی عورتوں کو اور ان کے ہینڈلرز کو روکیں, ورنہ باری باری سب کی باری, یہ سب پہ کیچڑ اچھالیں گی, سب کو گندا کریں گی, سب کے ساتھ زیادتی کریں گی. تو ایسی عورتوں کو اور ان کے ہینڈلرز کو, ان کو روکیں, ورنہ باری باری سب کی باری. کل عمران خان تھا, آج فضل الرحمان ہے, اس سے پہلے کبھی نواز شریف تھا. ایک دور میں بے نظیر بھٹو کی جو ہے وہ ننگی تصویریں بنا کر نواز شریف نے پھینک دی تھی. تو یہ باری باری سب کی باری آئے گی. یہ جو ہینڈلرز ہیں نا اسٹیبلشمنٹ کے, ان کو روکیں, اور ایسی عورتوں کو بھی روکیں جو یہ گند پھیلاتی ہیں. ایک عورت نے عمران خان کے خلاف بھی پوری کتاب ہی لکھ دی تھی, آپ کو یاد ہوگا. تو یہ اس طرح کی عورتیں آتی ہیں, لانچ ہوتی ہیں, کاروائی ڈالتی ہیں, نکل جاتی ہیں. ناظرین کل ایک مزدور نے خودکشی کر لی پاکستان میں, پنجاب میں, اور مزدور نے خودکشی کی اس وجہ سے کہ بجلی کا بل زیادہ آ گیا تھا. وہ بجلی کا بل ادا کر نہیں پا رہا تھا, تو اس نے جگہ جگہ جا کے منت ترلا کیا کہ میرا بل ٹھیک کر دیں. وہ دوڑتا بھاگتا رہا, اور بہت زیادہ اس نے کوشش کی. دھکے کھانے کے بعد پھر اس نے اپنی جان دے دی. تو ایک غریب آدمی نے, ایک مزدور نے خودکشی کی ہے, اور اس طرح کے واقعات تواتر کے ساتھ ہوتے چلے جا رہے ہیں. لیکن بڑی خبر یہ ہے کہ آج پھر نیپرا نے درخواست جمع کروائی ہے کہ بجلی کا بل مزید بڑھا دیا جائے, کم سے کم 2 روپے فی یونٹ بجلی کی قیمت میں اضافہ کیا جائے. اور اس سے شہباز شریف جو ہے بڑی سپیڈ کے ساتھ, بڑی سپیڈ کے ساتھ عوام کو 18 ارب روپے کا مزید چونا لگائے گا. یہ ہے ناظرین پاکستان کے اندر صورتحال, اور اس کے بارے میں کوئی نہیں سوچے گا, اس کے بارے میں کوئی نہیں سوچے گا. میں طاہر اشرفی سے پوچھتا ہوں, مجھے بتایا نا کہ یہ جو مزدور ہے جس نے خودکشی کی ہے, اس کے لیے بھی اس کے آنسو نکلیں گے, کبھی روئے گا اس کے لیے بھی, تو اس کے بارے میں بات نہیں کرے گا, کیونکہ یہ بات فیلڈ مارشل کو یا شہباز شریف کو پسند نہیں آئے گی. لہذا یہ جو سرکاری مولوی ہوتے ہیں نا, ان کا کوئی دین ایمان نہیں ہوتا. یہ وہی کرتے ہیں جو ان کے آقا کہہ رہے ہوتے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں کہتے. ہمارے دیکھیں نا عدالتوں میں ایسے بندے آ کر بیٹھ گئے ہیں. یہ اسٹیٹمنٹ آپ دیکھیں, یہ کتنا انٹرسٹنگ اسٹیٹمنٹ ہے. یہ آئینی عدالت کے سربراہ ہیں جناب جسٹس امین الدین خان. ذرا اسٹیٹمنٹ سنیں آپ. آئین پاکستان ہر شہری کو مساوی حقوق کی ضمانت دیتا ہے. جج صاحب, آپ کے کولیگ کے بیٹے نے 2 بیٹیاں سڑک پہ قتل کی ہیں غیر قانونی گاڑی چلاتے ہوئے, اس کے پاس لائسنس بھی نہیں تھا. 4 دن آپ اندر نہیں رکھ سکے اسے. جج صاحب, ڈار فیملی کا جو گینگ ہے, انہوں نے خواتین کو باہر سے بلا کے ریپ کروا دیا ہے. ان خواتین سے زبردستی ویڈیوز بنوائی جا رہی تھی. آپ انصاف نہیں دے سکے انہیں, اور ایمان مزاری کو آپ نے فٹافٹ 17 سال کی سزا سنا دی. یہ آپ کا انصاف ہے, یہ آپ کا آئین کہتا ہے. آئین اگر سب کے لیے برابر ہوتا تو کسی کے پاس استثنا نہ ہوتا. آپ کے آئین کو جس بنیاد پہ بنایا گیا تھا وہ قرارداد مقاصد ہے, جس میں یہ لکھا ہے کہ کوئی بھی آئین میں ترمیم یا تبدیلی ایسی نہیں ہو سکتی, کوئی ایسی شک نہیں ہو سکتی جو اسلام سے متصادم ہو. استثنا تو اسلام میں ہے ہی نہیں. تو آپ کے فیلڈ مارشل نے اور
صدر زرداری نے انہوں نے استثنا کیسے لے لیا وہ بھی تاحیات؟ اس کا جواب ہے آپ کے پاس؟ تو آئین پاکستان ہر شہری کو مساوی حقوق کی ضمانت دیتا ہے. یہ باتیں کرنے میں تو بہت اچھی ہیں لیکن آپ لوگوں نے عوام سے وہ سارے حقوق چھین لیے ہیں جو عوام کو آئین